Let me check the page number. Page number 88. Okay. Check the sound, please. Hello, mic testing. Hello. Okay. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डिवाचडी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की आला तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर, व्लॉगर, यूट्यूबर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज का हमारा टॉपिक है जी यकसां कौमी निसाब आफाक उर्दू यकसां कौमी निसाब आफाक माशरती उलूम क्लास चहारम सफ़ा नंबर 88। तो चलिए शुरू करते हैं जी। मेरे काम दुरुस्त जवाब का इंतखाब कीजिए जी। शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी सिलसिले में शामिल हैं कोहे हिंदूकश, ये दुरुस्त है, इस पे टिक लगा दें। पंजाब और सिंध का बेशतर इलाका जो है वो मैदानी इलाका है, इस पर टिक लगा दें। सतह मुर्तफ़ा पुठहार ये पंजाब में है और खैबर पख्तूनख्वा दोनों हिस्सों के अंदर है। तो अब यहाँ पर जो एग्जैक्ट करेक्ट बनेगा, चूँकि मुर्तफ़ा पुठहार का जो इलाका है वो अब आधा पंजाब में है और आधा खैबर पख्तूनख्वा में है। अब ये आपको जो है ना और नीचे लाइन से जो है ना, वैसे ये दोनों दुरुस्त हैं। अगर खैबर पख्तूनख्वा कर दें तब भी ठीक है, पंजाब कर दें तब भी ठीक है। उसकी वजह ये है कि रावलपिंडी आपका जो है वो पंजाब में आता है और उससे ऊपर जाके जो आपका इस्लामाबाद से ऊपर बाराको का जो इलाका बनता है वो आपका चला जाता है उसके अंदर है पुठवार के अंदर, जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के में चला जाता है। सहराई इलाके में बारिश होती है जी 10 इंच से भी कम है, ये आपने जो है ना वो टिक करना है। इक्तसादी राहदारी और ममालिक उन ममालिक के दरमियान यानी इन ममालिक के दरमियान तिजारत का मंसूबा है। कौन कौन से? पाकिस्तान और अफ़गान गलत है, पाकिस्तान और ईरान भी गलत है, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया भी गलत है, पाकिस्तान और चीन दुरुस्त है। सी पैक मैं इसको डिटेल में पहले भी करवाया हुआ है और ये बनेगा सी पैक, सी फॉर चाइना, पी फॉर पाकिस्तान, ई फॉर इकोनॉमिक, सी फॉर कॉरिडोर। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, ठीक है जी, ये बनेगा सी पैक, ये ज़हन में रखिएगा। और इसमें हमेशा जो है ना वो पाकिस्तान और चीन आएंगे। दुरुस्त जुमलों के सामने टिक और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगा दें। दरिया सिंध पाकिस्तान का सबसे छोटा दरिया है, गलत है। मैदानी इलाके को दरिया सिंध के बालाई मैदान और दरिया सिंध के ज़ेरी मैदान में तकसीम किया जाता है, बिल्कुल दुरुस्त है। सिंध में सुई के मकाम पर कोयले के सबसे बड़े ज़खायर पाए जाते हैं, गलत है। सुई के मकाम पर गैस के ज़खायर पाए जाते हैं। अगर इसको दुरुस्त आपको करना पड़ जाए तो ये होगा गैस के ज़खायर पाए जाते हैं। किसी जगह पे डेमो में आपसे पूछ लिया जाए या आप जो है ना माशरती उलूम के जो है ना वो टीचर का डेमो देने जा रहे हैं तो वहाँ पे फिर आपकी बकरी बैठ जाए, तो इसलिए ये भी ज़हन में रखा करें। सहराई इलाकों में आम तौर पर थोर और चने उगते हैं। थोर जिसको आप इंग्लिश में कैक्टस बोलते हैं, बड़े शौक से घरों में आप लगाते हैं गमलों के अंदर। मेरे पास इसकी जो है ना वो 8 से 10 बल्कि अब 12 अक़साम हो चुकी हैं। तो जिसको आप छत्तर थोर और पत्थर चट भी बोलते होते हैं, ये सारी जो है ना वो कैक्टस की और थोर की ही अक़साम है। तो ये जो है ना दुरुस्त है आपका, इसको जो है ना दुरुस्त कर लीजिए। ऐसा इलाका जहाँ ज़मीन समंदर से मिलती है साहिल कहलाता है, उसे साहिली पट्टी भी कहते हैं। नीचे दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात दें। मैं यहाँ पे आपको तरीका बता रहा हूँ, तो अगर आपने सवाल हल कर लिए तो फिर मुझे जो है ना वो कमेंट में जो है ना वो चेक करवा लीजिएगा, या फिर ऐसे कीजिएगा कि अगर आपके दुरुस्त हुए तो खूबसूरत अंदाज से नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा सवाल के जो है ना पहले सवाल फिर जवाब, तो यूँ सब के काम आ जाएंगे और ये भी पता चलेगा जिसने सबसे पहले लिखे इंशाल्लाह अज़ीज़ उसके लिए खसूसी इनाम होगा और मैं इंशाल्लाह ज़रूर उनको जो है ना वो पहुंचाऊंगा। और जो है वो यहाँ पर पहला सवाल है जी, पहाड़ और सतह मुर्तफ़ा में फ़र्क वाज़े करें। पहले ये ज़हन में रखें कि पहाड़ क्या होता है, फिर ये ज़हन में रखें कि सतह मुर्तफ़ा जो है वो क्या होती है। तो दोनों के हिसाब से जो है ना फिर आपने इसको जो है वो मेंटेन करना है या इसको आपने मैनेज करना है। एक तो ये ज़हन में रखिएगा। दूसरी बात जो यहाँ पर डिटेल में हम करने वाले हैं, जो हमारे यहाँ पर जो है ना वो बात समझने से ताल्लुक़ रखती है या जानने से ताल्लुक़ रखती है, जिसका जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो ये है कि सतह मुर्तफ़ा में जो है ना वो कुछ सतह ऊंची होती है, कुछ नीची होती है और कटी फटी होती है। जबकि पहाड़ जो है वो सॉलिड होते हैं, चाहे मिट्टी के भी हों तो वो फिक्स्ड होते हैं और एक भारी भरकम जो है ना वो उनका आकार होता है या उनका एक मेयार होता है या उनका एक सिलसिला होता है, ये ज़हन में रखिएगा।
تو یہاں سے جو ہے نا وہ آپ نے پہلے پہاڑ اور سمندر کا جو ہے نا وہ آپ نے بیان کرنا ہے، اور پھر آپ نے بیان کرنا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ کیا بات کی جا رہی ہے یا کیا بات یہاں پر جو ہے وہ ڈیٹیل سے جو ہے وہ کی ہوئی ہے۔ اب اس کوسچن کو دوبارہ سے جو ہے نا اب ہم بناتے ہیں۔ پہاڑ اور سطح مرتفع میں فرق واضح کریں۔ پہاڑ اور سطح مرتفع کے اندر بنیادی فرق یہ ہوتا ہے کہ سطح مرتفع پہاڑ مکمل طور پر اونچے اور ٹھوس ہوتے ہیں، جبکہ سطح مرتفع اونچی نیچی اور کٹی پھٹی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا جواب بنے گا۔ اور اس کے بعد ہے جی میدانی اور صحرائی علاقے میں فرق بیان کریں۔ پہلے میدانی اور صحرائی سمجھائیں، پھر اس کا فرق بیان کریں۔ میدانی علاقہ بالکل چٹیل میدان ہوتا ہے، جبکہ صحرائی علاقے میں ریت ہوتی ہے۔ اس لیے میدانی علاقے اور صحرائی علاقے کے اندر واضح طور پر فرق ہوتا ہے، اور میدانی علاقے میں چکنی مٹی اور صحرائی علاقے میں ریت پائی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے بعد ہے پاکستان کے مغربی پہاڑی سلسلوں کے نام لکھیں۔ پاکستان کے مغربی پہاڑی سلسلوں کے اندر جو ہے وہ کوہ چاغی، کوہ کیرتھر اور جو ہے وہ یہ دو اس وقت میرے ذہن میں ہے، دو وہاں سے بک سے لکھ لیں، تو برکب یہ اس کے اندر جو ہے نا وہ آئیں گے، اور آپ نے جو ہے نا وہاں سے 3 سے 4 جو مغربی پہاڑی سلسلے جو پیج کے اندر یا سبق کے اندر لکھے ہوئے ہیں وہ آپ نے ڈیٹیل میں لکھوا دینے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ پاکستان کے عام صحراؤں کے نام لکھیں۔ پاکستان کے عام صحرا تھل میں جو ہے نا وہ کیرتھر، اور اس کے بعد جو ہے وہ چولستان، اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور بھی ہے، اور یہ ہمارا پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا 3 جو ہے نا وہ صوبوں کے اندر صحرائی جو ہے وہ خطے پائے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، پاکستان کی 3 بڑی بندرگاہیں کون کون سی ہیں جی؟ پاکستان کی پہلی بندرگاہ کراچی سی پورٹ ہے، پاکستان کی دوسری بندرگاہ جو ہے نا گوادر سی پورٹ ہے، اور پاکستان کی تیسری بندرگاہ پسنی جو ہے نا وہ سی پورٹ ہے، اور اس کو جو ہے وہ جو ہمارے عمومی طور پہ جو ہے وہ ہم کہتے ہیں، آپ نے سبق کے اندر بھی جو ہے نا ڈیٹیل میں جو ہے نا وہ گوادر، پسنی اور کراچی، تو یہ جو ہے وہ، اور ڈیٹیل میں جو ہے نا اس کا ایک اور بھی ہے، وہ ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے، وہ چوتھی جو ہے، لیکن وہ چونکہ آپ نے یہ 3 لکھوانی ہے تو یہ ادھر سے آپ 3 جو ہے وہ ڈیٹیل میں وہ کروا دیں تو وہ بھی چیز جو ہے نا وہ آپ کی کور ہو جائے گی۔ اور اس کے اندر اگر آپ کو کوئی مشکل یا پیش آئی یا آپ سے نہ سوال بن پائے یا جواب نہ، ویسے تو میں نے ڈیٹیل میں آپ کو بتا ہی دیا، میرے خیال سے آپ جو ہے نا وہ لکھ پائیں گے، لیکن پھر بھی اگر آپ کو پرابلم ہوا تو مجھے لازمی طور پر بتا دیجیے گا، پھر میں یہی آپ کو جو سبق ہے یہ وائٹ بورڈ کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ سے بھی کروا دوں گا، تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ مسئلہ درپیش نہ ہو اور آپ کے لیے جو ہے نا وہ پریشانی اس حوالے سے کوئی بھی جو ہے وہ کھڑی نہ ہو۔ بنیادی طور پہ میں آپ کو یہ دوبارہ سے بتا دوں کہ آپ سوال نمبر 1 میں پہاڑ اور سطح مرتفع کا فرق جو ہے نا وہ آپ نے بیان کرنا ہے، تو وہ تبھی بچوں کو کلیئر ہوگا جب آپ پہاڑ کی بھی جو ہے نا وہ تعریف کر دیں اور سطح مرتفع کی بھی تعریف کر دیں، اور پھر دونوں کے اندر جو بنیادی چیز ہے وہ بیان کر دیں۔ میدانی اور صحرائی علاقے کا بھی جو ہے نا وہ بالکل یہی طریقہ کار ہے، اور پہلے میدانی جو ہے نا وہ سمجھ آئے بچوں کو، پھر صحرائی، اور پھر وہ اس کو جو ہے نا، اور یہ بچوں کو جو ہے نا وہ گروپس کی صورت میں بھی کروائیں۔ یہ جو 5 سوال ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ آگے جا کر جو اگلی کلاسز میں پھر آپ کا جو ہے وہ اگر آپ ہی پڑھائیں گے تو آپ کے لیے چیزیں اور زیادہ آسان ہو جائیں گی، اور اگر آپ یہاں پر اس کو جو ہے نا وہ چھوڑ دیں گے تو پھر اگلی کلاسز میں جا کے آپ کو زیادہ جو ہے نا وہ محنت اور زیادہ کرنی پڑے گی، زیادہ ٹینشن لینی پڑے گی۔ تو دونوں صورتوں میں اگر آپ اپنا ڈیٹیل میں جو ہے نا وہ ٹیچرز ٹریننگ سیشن کے اندر جو ہے نا وہ دیا ہوا ہے کہ ٹیچرز اپنا ٹائم ٹیبل کیسے بنائیں گے، تو اس کے حساب سے جو ہے وہ آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں۔ پاکستان یہاں پر صفحہ نمبر جو ہے نا وہ 88 کا جو ہے وہ اختتام ہوا ہے، تو نئے جو ہے وہ لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وہی جو ہے نا گزارش ہے کہ آفیشیل چینل پروفیسر ایم اے رضا کو، اردو لیکچرز کے لیے چینل اوپن کاز انفو ٹی وی کو، اور ہمارا میڈیا چینل حقیقی تبدیلی کے لیے اس کو بھی انقلاب ٹی وی منڈی بادین کے نام سے، جو میرے آبائی جو ہے وہ ضلع کے نام پر ہم نے جو ہے نا اس کو رکھا ہوا ہے، تو اس کو سبسکرائب کرنا، بیل کے آئیکن کو آل پر پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے، تعلیم و تربیت کے لیے ایک قدم اور۔ Let me go now and say with me, do something more for humanity, do something more for knowledge and practices. Bye bye.